अगर आप इस दुनिया के जितने भी मज़हब है उसको डीपली समझने की कोशिश करें ना, तो आपको एक चीज़ कॉमन नज़र आएगी कि सबका ये मानना है कि सुबह 3:33 पर, यानी रात जब बिल्कुल गहरी हो जाए, सुबह तुलू होने वाली हो, 3:33, ये एक ख़ास लम्हा होता है जिस वक्त एक स्पिरिचुअल विंडो ओपन होती है और अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हारे करीब आके तुम्हारी ज़ात से कम्युनिकेट करती है। उस वक्त अल्लाह ताला की ज़ात का और इंसान का कनेक्शन बहाल हो जाता है। इंसान अल्लाह ताला की ज़ात से कुछ भी मांगे तो अल्लाह ताला की ज़ात उसे फ़ौरन अता कर देता है। ये 3:33 के अंदर क्या राज पोशीदा है और क्या हमारे इस्लाम के अंदर भी इसकी कोई अहमियत है? ये दोनों चीज़ें आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम समझने की कोशिश करेंगे। देखो, इस्लाम के अंदर भी इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। वो कैसे? अल्लाह ताला की ज़ात ने साल में से महीनों को चुना। जैसे अल्लाह फरमाता है ना, बाबरकत महीना रमज़ान आपके सामने है। फिर अल्लाह ताला की ज़ात ने महीने के अंदर से दिनों को चुना, जैसे ताक रातें, लैलतुल कदर, शब मेराज, अल्लाह ताला की ज़ात रातों को भी चुना। फिर अल्लाह ताला की ज़ात ने दिन में से कुछ हिस्सा महसूस कर दिया, यानी सुबह तहज्जुद का टाइम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की ज़ात ने बोला ना कि ए प्यारे महबूब, रात को पहले पहर आप सो जाया करें, लेकिन रात को पिछले पहर उठ जाया करो। रात का पिछला पहर कौन सा होता है? जब रात बहुत गहरी हो जाए, सुबह सादक तुलू होने वाली हो, यानी तहज्जुद का टाइम था ना। भी हमें यही कहते हैं ना कि तहज्जुद के वक्त की जाने वाली दुआएं कबूल होती हैं। तो हमारा इस्लाम भी हमें उसी वक्त की जानिब इशारा करता है जिस जानिब दुनिया के तमाम मज़हब इशारा करते हैं। उस वक्त आखिर क्या है, ऐसा क्या राज है उस वक्त में? देखो, वीडियो थोड़ी सी डीप है, मैं कोशिश करूँगा कि मैं ये आपको डिलीवर कर सकूं, क्योंकि ये मेरे लिए भी बहुत मुश्किल है इस चीज़ से पर्दा हटाना और इस चीज़ को ओपन करना आपके सामने कि उस वक्त कौन सा स्पिरिचुअल डोर है जो ओपन होता है। लेकिन वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगी, अगर आप गौर से सुनेंगे तो शायद आपको समझ आए, शायद आपको समझ ना आए, क्योंकि मेरे आपको डिलीवर करने में भी शायद कुछ कमी रह जाए। लेकिन मैं कोशिश पूरी करूँगा अल्लाह के फजल करम से कि अपनी बात को आप तक पहुँचा सकूँ। बात को समझने के लिए आपको दो चीज़ों को समझना होगा। एक, हमारी यूनिवर्स, अपने इर्द गिर्द जो कुछ भी है इस यूनिवर्स के अंदर हम रह रहे हैं, और दूसरा आपको अपने आप को समझना होगा। पहले बात करते हैं इस यूनिवर्स की। इस यूनिवर्स में ज़रा गौर करो आप। अल्लाह फरमाता है ना कि दिन और रात के आने जाने में तुम्हारे लिए निशानियां हैं। दिन और रात से क्या मुराद है? डार्कनेस और लाइट। दिन क्या है? लाइट। रात क्या है? डार्कनेस। इसके अंदर चार चीज़ें हैं टोटल। वो क्या है? एक वो वक़्त होता है जिस वक़्त लाइट डार्कनेस के हवाले होती है, यानी दिन, सूरज, लाइट जो है ना, वो उस वक्त ऐसा ही समझ ले कि अगर खूबसूरत अल्फाज में बयान किया जाए कि अंधेरा अपना मुंह खोल रहा है और रोशनी उसमें गर्क हो रही है। बात को समझने के लिए दूसरा वक्त वो है जब रोशनी अपना मुंह खोल रही है और अंधेरा उसमें ख़त्म हो रहा है, यानी सुबह सादिक का टाइम। ये दो खास वक्त ऐसे हैं जिस वक्त को जवाल का टाइम भी बाद लोग बोलते हैं कि 12 बज गए हैं, जवाल का टाइम है। ऐसी चीज़ें आपको सुनने को मिलती हैं। दूसरा वक्त कौन सा होता है? दूसरा वो वाला वक्त होता है जब ये दोनों अपने पीक पे होते हैं, यानी अंधेरा भी अपने पीक पे होता है और लाइट भी अपने पीक पे होती है। तो दिन और रात के आने जाने में हमें दो चीज़ें मिली, एक डार्कनेस का लाइट के ऊपर कवर हो जाना और एक लाइट का डार्कनेस के ऊपर कवर हो जाना, यानी जब रोशनी अंधेरे को ढांप लेती है और एक वो वक्त जब अंधेरा रोशनी को ढांप लेता है। अंधेरा क्या है? अंधेरा हर कोई जानता है, तसव्वुफ में क्लियर बताया गया कि अंधेरे से मुराद शैतानियत, हवा व हिर्स, शैतान का डेरा। लाइट क्या है? लाइट से मुराद होती है अल्लाह ताला की ज़ात के करम की और फजल की निशानी। तो ये अल्लाह ताला फरमाते हैं दिन और रात के आने जाने में, आ रही है और जा रही है, रात आ रही है और जा रही है, बहुत गहरी निशानी है। तो एक ही चीज़ समझ में आई कि अंधेरे के अंदर रोशनी ख़त्म हो जाती है, रोशनी के अंदर अंधेरा ख़त्म हो जाता है। उसके अलावा इन दोनों के पीक होते हैं। उसके बाद आप तहज्जुद पे ज़रा गौर करो, क्या होता है उस वक्त? उस वक्त अंधेरा फुली तौर पर अपनी पीक पे होता है, यानी रात मुकम्मल तौर पे गहरी और बैलेंस्ड होती है। हर वक्त हर तरफ से आपको शोर ख़त्म, कोई आपको घोड़े की, गधे की, साइकिल की, फैक्ट्री की, हॉर्न की, इंसान की, किसी चीज़ की आवाज़ नहीं सुनाई देगी। आप नेचर पे गौर करो तो एक गहरी खामोशी उस वक्त छाई होती है, यानी नेचर उस वक्त फुल बैलेंस्ड होती है, फुली बैलेंस्ड। एक तो खामोशी बहुत गहरी, ऊपर से अंधेरे ने मुकम्मल तौर पे ढांप लिया हुआ है लाइट को। उस वक्त एक पल आएगा, एक वक्त ऐसा आएगा जिस वक्त एक सुराख होगा उस अंधेरे के अंदर और सुबह सादक की पहली किरण तुलू होने वाली है। इसमें से नोट करना जरा आप, एक तो आपको क्या वहां पे मिला? गहरी खामोशी इस यूनिवर्स के अंदर। उसके बाद आपको क्या मिला? गहरा अंधेरा। इसके बाद आपको क्या मिला? इस गहरे अंधेरे को फाड़ कर इस गहरी खामोशी के अंदर एक बारीक सी सुबह सादक की किरण तुलू होने का वो एक पिन वक्त, यानी 3:33 सुबह सादिक का वक्त। तो वो वाली किरण जब तुलू होती है ना, तो उस वक्त समझ ले कि एक
خاص مخصوص ٹائم ہوتا ہے اس یونیورس کے اندر۔ اب بات کرو ذرا اپنی ذات کی، یہ تو میں نے آپ کو کور کیا یونیورس کو، ابھی بات کو سمجھو ذرا اپنی ذات کو۔ اس یونیورس میں میں نے آپ کو کیا بولا کہ دو چیزیں، دن اور رات، لائٹ اور ڈارکنس۔ اپنی ذات پہ غور کرو، آپ کے اندر لائٹ ہے، سول، آپ کے اندر ڈارکنس ہے، شیطانیت، یہ دونوں چیزیں آپ کے اندر خاموش جو ہے نا موجود ہیں۔ اس کے علاوہ یونیورس کے اندر آپ نے کیا نوٹ کیا، شور اور خاموشی۔ آپ کی ذات کے اندر شور کیا ہے، آپ کی ذات کے اندر آپ کے خیالوں کا، آپ کی سوچ کا، آپ کی دنیا کا، آپ کی نفسانی خواہشات کا شور ہے، بہت زیادہ شور ہے۔ یعنی وہ نفسانی خواہشات کا شور ایک ڈارکنس ہے، ایک اندھیرا ہے جو آپ کی ذات کے اندر موجود ہے۔ اسی طریقے سے آپ کی ذات کے اندر گہرائی میں کہیں بہت ڈیپ میں ایک لائٹ بھی رہتی ہے، ایک روشنی بھی رہتی ہے۔ تو انسان کی ذات کے اندر بھی 24 گھنٹے کے اندر جیسے اس یونیورس میں دن اور رات چل رہا ہے نا، انسان کی ذات کے اندر بھی یہ چیز چلے گی۔ ایک وقت آئے گا جب انسان پر بھی گہری خاموشی جیسے باہر یونیورس میں چھائی وہ بھی چھائے گی۔ وہ وقت کون سا ہوتا ہے، ذرا غور کرنا اپنی ذات پر۔ صبح کا ٹائم ہے، صبح کے وقت آپ پر کون سی چیز حاوی ہے؟ صبح کے ٹائم آپ پر لائٹ حاوی ہے؟ نہیں، آپ کے اندر اس وقت فلی اندھیرا آپ پر حاوی ہے۔ لائٹ باہر ہے، اندر اندھیرا ہے۔ اندر اندھیرا کس چیز کا ہے؟ اس وقت آپ مکمل طور پر دنیا میں اپنی بھاگ دوڑ کر رہے ہو، ہر وقت آپ کسی نہ کسی چیز میں پھنسے ہوئے ہو، کوئی نہ کوئی خیال، کوئی نہ کوئی سوچ، کوئی نہ کوئی پریشانی، ایک شور برپا ہے آپ کی ذات کے اندر بھی، اس دنیا کے اندر بھی۔ اس وقت مکمل طور پر آپ نفسانی خواہشات کے شکنجے میں ہو، ایک شور ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات شور میں کبھی آپ کو نہیں ملے گی، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو خاموشی میں ملے گی۔ اسی لیے تصوف میں میڈیٹیشن کی جاتی ہے نا، مراقبہ کیا جاتا ہے۔ لیکن جیسے ہی انسان اپنے بستر پہ آتا ہے، رات کا وقت آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے رات کو مخصوص کیا انسان کی ریلیکسیشن کے لیے۔ یہ ریلیکسیشن بہت بڑا راز ہے۔ جب انسان اپنے بستر پہ ہوتا ہے تو ہمارا دماغ کیا ہے نا، ہمارا دماغ اس وقت ایسے سمجھ لے کہ گہرے سمندر کے اندر غوطہ لگا رہا ہے، یعنی وہ آہستہ آہستہ اس شور سے نکل کے خاموشی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ جیسے یونیورس دن کے بعد آہستہ آہستہ رات کے وقت گہری خاموشی تک پہنچتی ہے نا، اسی طریقے سے انسان بھی آہستہ آہستہ اپنے نفسانی خواہشات کو ترک کرتے کرتے آپ کا دماغ آپ کے کانشیس سے ایک گہرے سمندر میں یعنی سب کانشیس میں اتر رہا ہے۔ رات کو جب آپ گہری نیند میں چلے جاتے ہو تو آپ کی ذات کے اندر ایک گہری خاموشی بھی طاری ہو جاتی ہے، یعنی آپ کا دماغ اس وقت مکمل طور پہ سو جاتا ہے اور آپ کا عالم امر اویکن ہو جاتا ہے۔ اسی لیے سورہ زمر میں اللہ فرماتا ہے نا کہ رات کو تمہارے وجود کے اندر سے سول باہر نکلتی ہے، یعنی اللہ اشارہ دے رہا ہے کہ وہ ایک ایسا پل ہوتا ہے کہ جس وقت انسان کی ذات کے اندر وہ کیفیت طاری ہے کہ انسان کی ذات کے اندر سے سول باہر جا رہی ہے، روح باہر جا رہی ہے، تو کیا ہے اس وقت انسان کی ذات ایک گہری خاموشی میں اتر گئے، مکمل طور پر سائلنٹ۔ ادھر وہ والا نیچر کا وقت آ گیا ہے کہ رات اندھیری اور صبح صادق طلوع ہونے کا ٹائم۔ ادھر انسان کے اندر بھی وہ والی کیفیت طاری ہوگی کہ انسان کی ذات کے اندر بھی گہری خاموشی چھا گئی، انسان اپنے اندھیرے سے باہر نکل آیا، یعنی انسان پر اس کی سول اس وقت بیدار ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ اس گھڑی تم اٹھ جانا، جب تم اس گھڑی اٹھو گے نا تو کیا ہوگا، اس وقت تمہاری ذات کا کانشیس جو ہے نا، یعنی تمہارے نفسانی خواہشات جو ہے نا، یہ بالکل تمہاری ذات سے پیچھے ہٹ جائیں گی۔ یہ ایک خاص لمحہ ہوتا ہے جس وقت انسان کی سول انسان کی ذات کو کیپچر کیے ہوتی ہے، اس وقت آپ کی ذات پر آپ کی سول حاوی ہوتی ہے، یعنی وہ خاص گھڑی جس وقت اس کائنات کے اندر لائٹ باہر آئی، وہی خاص گھڑی آپ کی ذات کے اندر بھی موجود ہے۔ تو ابن العربی فرماتے ہیں کہ انسان اور یہ یونیورس اور اللہ تعالیٰ کی ذات جڑے ہوئے ہیں، انسان بھی آئینہ ہے، یہ کائنات بھی آئینہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اسی کے اندر اپنے عکس کو شو کرتی ہے، یعنی انسان اور کائنات کا اس وقت ایک بیلنسڈ ریلیشن بحال ہوتا ہے۔ انسان خود کو میڈیٹیشن کر کے اس نیچر کے بڑا ایزیلی حوالے کر کے اللہ تعالیٰ کی ذات کو بڑا ایزیلی سن سکتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی ذات تمہارے بہت قریب ہے۔ یہ وہ خاص پل ہے جب تمہاری ذات کا اندھیرا بہت گہرا ہو کر خاموش ہو چکا ہے اور تمہاری سول اس وقت بیدار ہوتی ہے، یعنی صبح صادق کا ٹائم 3:13، ایسا ٹائم جو انسان کے لیے مخصوص کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے بھی نبی پاک سے بولا کہ اس وقت آپ اٹھ جایا کریں، اس وقت آپ پر ایک ایسی کیفیت طاری ہوتی ہے جو میں نے اصل انسان کو بنایا، یعنی انسان کی اس وقت سول بیداری کے قریب ہوتی ہے۔ جب سول بیداری کے قریب ہونا تو یہی سمجھ لے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی ذات تمہارے بہت قریب ہے، سول اور اللہ تعالیٰ کی ذات کا اتنا گہرا کنیکشن ہے۔ تو یہ وہ خاص لمحہ ہے جس وقت ڈارکنس کے اندر سے لائٹ، یعنی وہ ایک خاص پل وہ باہر آتا ہے، جسے ہم قبولیت کی گھڑی بھی بولتے ہیں۔ امید ہے شاید آپ کو سمجھ آیا ہو، ویڈیو تھوڑی ڈیپ سی، دوبارہ سننا۔ آج کے لیے اتنے، جزاک اللہ خیر و رازقین۔